मैं कहाँ जाते सुकुमार, मैं कहाँ जाते तुम्हारा दर न मिलता तो तुम्हारा दर न मिलता तो मैं कहाँ जाते दीवाना, मैं कहाँ जाते माला दर न मिलता तो मैं कहाँ जाते दीवाना, मैं कहाँ जाते दीवाना, कहाँ जाते मैं कहाँ जाते दर न मिलता तो मैं कहाँ जाते मैं कहाँ जाते निकल कर तेरा काम अगर तेरा काम निकल कर तेरा काम निकल कर तेरा काम निकल कर तेरा काम निकल निकल कर तेरा काम अगर मिल दाना में खाना, अगर मिल दाना में खाना तो ठुकरा ये हुए इंसान, ये ठुकरा ये हुए इंसान। मैं कहाँ जाते मैं कहाँ जाते ठुकरा ये हुए इंसान। मैं कहाँ जाते मैं कहाँ जाते निकल कर तेरा काम निकल कर तेरा काम तेरा काम अगर मिल दाना में खाना तो ठुकरा ये हुए इंसान। मैं कहाँ जाते खुदारा, मैं कहाँ जाते ठुकरा ये हुए इंसान। मैं कहाँ जाते मैं कहाँ जाते अगर को हरी में नाद के उठा देता, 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 नाद के परवंदे उठा देता, तो फिर काबा कहाँ रहता, तो फिर काबा कहाँ रहता। मैं कहाँ जाते मैं कहाँ जाते काबा कहाँ रहता। मैं कहाँ जाते मैं कहाँ जाते काबा कहाँ रहता। मैं कहाँ जाते मैं कहाँ जाते अगर सीने में उनके दाग सोने गम नहीं होता, अगर सीने में
ہوگا اگر غم نہیں ہوتا غم نہیں ہوتا تو محشر میں تیرے بیمار محشر میں تیرے بیمار پہچان میں کہاں جاتے میں کہاں جاتے محشر میں تیرے بیمار پہچان میں کہاں جاتے میں کہاں جاتے میں تیرے بیمار یہ کہاں جاتے لگی دل کی بجھانے کے ملے جلنا بھی پڑتا ہے جلنا بھی پڑتا ہے وگرنا شمع کے نزدیک وگرنا شمع کے نزدیک پروان نے کہاں جاتے پروان نے کہاں جاتے وگرنا شمع کے نزدیک پروان نے کہاں جاتے پروان نے کہاں جاتے شمع کے نزدیک پروان نے کہاں جاتے پروان نے کہاں جاتے چلو اچھا ہوا کام آئی دیوانگی اپنی چلو اچھا ہوا کام آئی دیوانگی اپنی دیوانگی اپنی وگرنا ہم زمانے بھر کو سمجھا ہم زمانے بھر کو سمجھا